सूबाई वज़ीर इत्तलात तकरीब से खिताब कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं वाले और फिर जनूबी पंजाब सूबा बनाने के हवाले से अमली इकदामात किए इन स्पाइट ऑफ दिस के ना पंजाब के अंदर हमारे पास 2/3 अक्सरियत है और ना वफाक के अंदर है और सेनेट के अंदर जो है वो हम इस वक्त बिल्कुल मिनॉरिटी के अंदर हैं, लेकिन देयर इज अ विल देयर इज अ वे के मज़दाक उनकी नीयत नेक थी। आज हमने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट बनाया और रूल्स और प्रोसीजर्स तक को जो है उसके अंदर तरामीम की। आज उस हुकूमत के 2 साल कंप्लीट हुए हैं जिस हुकूमत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की क़यादत में 50 लाख खानदानों को 7.25 लाख रुपए की मालियत के हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड दिए हैं और उन खानदानों के अफराद के जो कम अज कम आपके जो है वो 2-2.5 करोड़ अफराद बनते हैं वो बिल्कुल बेधड़क होके बेबाक होके हर किस्म की परेशानी से आजाद होकर वो किसी सरकारी और गैर सरकारी अस्पताल से 7.25 लाख रुपए की मालियत का इलाज जो है वो आज करवा सकते हैं। और आज उस हुकूमत के 2 साल कंप्लीट हुए हैं कि जिस हुकूमत का वजीर आला वो अपनी आजिज़ी और अपनी इंकसारी के साथ काम करता रहा और बाहर दुनिया और खुसूसन वो अपोजिशन जिसको मैंने लक़ब दिया ऑल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन, उन्होंने सारा दिन उसको क्रिटिसाइज किया कि उसने सादगी के साथ इंकसारी के साथ आजिज़ी के साथ काम किया। जो कुछ चीज़ें आपके सामने मैंने रखी और अभी मेरे बाद हाशिम जवाब बख्श साहब रखेंगे और फिर वज़ीर पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब खुद भी रखेंगे। मैं अपनी बात के इख्तिताम मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कि उस शेर के ऊपर करूंगा कि निहाल इस गुलिस्तान में जितने बड़े हैं हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं। कोई भी पैदाइश के वक्त ही जो है वो वजीर आजम, वजीर आला, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, वजीर, मशीर या सेक्रेटरी बन के पैदा नहीं होता। वक्त के साथ साथ इंसान जो है वो सीखता है और अपना मकाम बनाता है और अपनी जनाब अपने अंदर क्वालिटीज पैदा करता है। मैं वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब को इस हवाले से क्रेडिट दूंगा। पहली दफा MPA बने और उसके बाद MPA बनने के फौरन बाद वजीर आला बने, लेकिन कोई अल्लाह पाक के करम से वजीर आला सेक्रेटेरिएट के अंदर निसार गिल जैसा, मसरूर अहमद जैसा, शराफत मसीह जैसा, मंजूर पापड़ फरोश जैसा कोई एक्टर, करैक्टर और फैक्टर जो है वो आपको CM सेक्रेटेरिएट के अंदर और फिर इसी तरीके से कोई ऐसा प्रोजेक्ट नजर नहीं आएगा, पावर प्लांट का प्रोजेक्ट हो, कोई शुगर मिल हो, कोई आपके बड़े बड़े बिलियंस के ऊपर मबनी प्रोजेक्ट्स हो कि जिसके सामने तो कोई और हो और बैकएंड पे जो है वो वजीर आला जो पंजाब का हो, उसका खानदान हो या कोई वजीर हो वो पीछे जनाब बैकएंड पे उसका जनाब ऑनरशिप रखता हो। ऐसी कोई बंदरबाट इस सूबे के अंदर वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की क़यादत में इन 2 सालों में नहीं मिली। बाकी अपना एक टिपिकल मेरा जो अवामी स्टाइल है उसमें सियासत के अंदर कभी खुशी कभी गम, तारा रम पम पम लगा रहता है और कभी जेल कभी तेल, आगे गाड़ी पीछे रेल, ये सारी चीजें लगी रहती हैं और सियासतदान ये सारी चीजें सुनता है और उसे सुनना पड़ता है। और बाकी अल्लाह पाक से दुआ है कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब की क़यादत में और वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की नर्म खू क़यादत के अंदर हमें पंजाब की आवाम की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा हाशिम जवाब बख्श साहब से, यंग एनर्जेटिक पंजाब के जनाब वजीर खजाना, जिन्होंने बड़े अहसन तरीके से कोविड-19 का जो क्राइसिस आया वो सूबा के जो 125 अरब रुपए का सरप्लस चौधरी परवेज लाई साहब हवाले करके गए थे शहबाज शरीफ साहब के, उस सूबे को सरदार उस्मान बुज़दार साहब के हवाले किया गया। 10 सालों के बाद 1225 या 50 अरब का मकरूज करके उस मकरूज सूबे को और फिर हर प्रोजेक्ट जो है वो खसारे के अंदर, उसके बावजूद जिस वजीर खजाना ने बड़े अच्छे तरीके से पंजाब के सारे माली मामलात और खुसूसन कोविड-19 का ये 2020 का साल उसके अंदर जो है वो पंजाब को चलाया। अब मैं गुजारिश करूंगा हाशिम जवाब बख्श साहब से वो आए और आपके सामने फैक्ट्स एंड फिगर्स की रोशनी में बताएं कि वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब और उनकी टीम ने क्या परफॉर्मेंस आपको दी है। सूबाई वज़ीर इत्तलात सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान तकरीब से खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि पंजाब हुकूमत ने किफ़ायत शुआरी की पॉलिसी अपनाई है, आवाम की फलाह व बहबूद के लिए ठोस इक़दाम उठाए गए। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट को फ़आल करना एक अहम इक़दाम था। हमारा कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जिसके बैकएंड पर हमारा कोई वजीर या कोई वजीर आला हो, सब कुछ आवाम की फलाह व बहबूद के लिए किया जा रहा है। सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान नवे शाहरा पर तकरीब से खिताब कर रहे थे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि पंजाब हुकूमत ने किफ़ायत शुआरी की पॉलिसी अपनाई है, आवाम की फलाह के लिए ठोस इक़दाम उठाए जा रहे हैं। किफ़ायत शुआरी की पॉलिसी को अपना मस्कन बनाया है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट को फ़ाल करना एक अहम इक़दाम है। पंजाब हुकूमत की 2 साला कारकर्दगी के हवाले से वो ब्रीफ कर रहे थे। सूबाई हुकूमत ने किफ़ायत शुआरी की पॉलिसी के तहत बचत की है।
عوامی نمائندوں اور میڈیا کے ذریعے اس صوبے کی 11 کروڑ عوام کو گزشتہ 2 سال میں تبدیلی کے جو سفر پہ ہم چلے ہیں، جن مشکلات کا ہمیں سامنا کرنا پڑا ہے اور جن کامیابیوں سے ہم اب آگے چل رہے ہیں، ان کے بارے میں آگاہ کرنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں اپنی گفتگو کے اصل موضوع کی طرف آؤں، میں یہ ضرور چاہوں گا کہ پی ٹی آئی کا جو فلسفہ ہے اس کے بارے میں کچھ بات ضرور کر لوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے منشور میں تبدیلی ضرور ہے، یہ تبدیلی چہروں کی نہیں ہے، یہ تبدیلی حکمرانوں کی نہیں ہے۔ اس تبدیلی کا مقصد پاکستان کو اور پنجاب کے اس بڑے صوبے کو حقیقی معنوں میں ایک فلاحی ریاست بنانے کا ہے۔ ہمارے سارے اقدامات، ہماری ساری پالیسیاں اسی ایک فلسفے کی عکاسی کرتی ہیں۔ ہمارے منشور کا مرکز ملک کی وہ کمزور ترین طبقہ ہے جو ریاستی سرپرستی کے بغیر سروائیو نہیں کر سکتا۔ ہر سفر کا آغاز کہیں سے ہوتا ہے۔ آج سے 2 سال پہلے جب ہمیں پنجاب میں اور فیڈرل گورنمنٹ میں حکومت ملی تو میں ضرور چاہوں گا کہ آپ ایک نظر ضرور دوہرائیں ان سلائیڈز پہ۔ اس میں میکرو اکنامک انڈیکیٹرز بھی شامل ہیں اور پنجاب کی صورتحال بھی۔ اس بوسیدہ معاشی عمارت کا ڈھانچہ بہت کچھ کریکشن مانگتا تھا۔ یہ ہم نہیں صرف کہہ رہے تھے، یہ اعداد و شمار آپ سب نے پہلے بھی دیکھے ہوں گے۔ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز میں موڈیز جو دنیا کے سارے ملکوں کے آنے والے وقت کی ٹریجیکٹری کو پریڈکٹ کرتی ہے، اس نے جون 2018 میں کہہ دیا تھا کہ پاکستان کا معاشی ڈھانچہ اور سینٹیمنٹ جو ہے اب نیگیٹو ہے۔ آنے والی حکومت کو، چاہے وہ اکنامک پنڈٹس ہوں، چاہے وہ ریٹنگز ایجنسیز ہوں، سب نے یہ قرار دیا تھا کہ پاکستان اس وقت بڑے مشکل حالات سے گزر رہا ہے۔ اس کو دورس نتائج کے لیے جو چیزیں کرنی چاہیے تھیں وہ اس نے نہیں کی۔ یہ تو ہوئی آپ کے میکرو اکنامک انڈیکیٹرز جو اوورآل اکانومی کو ڈٹرمن کرتے ہیں۔ صوبے کے حالات کچھ یوں تھے کہ ورثے میں ہمیں پیسے تو کیا 165 کورٹ کیسز ملے، 56 ارب کے ایسے چیک ملے جن کے پیچھے کوئی فنڈنگ نہیں تھی، وہ باؤنس ہو چکے تھے۔ اوور ڈرافٹ جو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اسٹیٹ بینک سے نہ بورو کریں، وہ پورے کا پورا میکسیمم استعمال ہو چکا تھا۔ حکومت کا ایک اسٹیٹ کا اور ایک سٹیزن کا کانٹریکٹ ہوتا ہے، ایک ٹرسٹ کا کانٹریکٹ ہوتا ہے۔ سٹیزن اور اسٹیٹ کے کانٹریکٹ کو دور چھوڑیں۔ جو حکومت کے اپنے ملازمین تھے، ان کا جو جنرل پروویڈنٹ فنڈ ہے وہ بھی 100% ڈپلیٹ ہو کے 102 ارب سے اس کا بھی خسارہ تھا۔ ایک جانے والی حکومت اپنے آخری سال میں منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے پیسے رکھتی ہے، نہ کہ جاتے ہوئے سال میں 8000 نئی اسکیمیں ایڈ کر جائے۔ ورثے میں ملنے والے ڈیٹ کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک ڈیولپمنٹ پروگرام کے اندر جو آنے والی حکومت کا حق تھا، پریروگیٹو تھا، اس کے اندر 8000 ایسی اسکیمیں جو انہیں سیاسی بنیادوں پہ شروع کی، جس کے اندر نہ فنڈنگ تھی، جس کے پیچھے کوئی مکمل کرنے کی ڈیٹ نہ تھی۔ 1 کھرب سے اوپر کی ایسے اسکیمیں ہمیں ورثے میں ملی اور ہم نے ان کی درستگی بھی کی ہے، وہ میں آنے والی آپ کو سلائیڈ پہ بتاؤں گا۔ بٹ یہ بہت ضروری ہے کہ منزل وہیں کے لیے جب آپ سفر شروع کرتے ہیں تو پتہ ہو کہ آپ نے سفر کہاں سے شروع کیا۔ پنجاب کے بارے میں ایک گولڈن اپرچونٹی تھی۔ 2008 سے 2018 تک کا اگر آپ سفر دیکھیں تو اس صوبے میں قیمتی وسائل، کیونکہ ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو وہ نہیں ہے جو باقی ممالک کا ہے، ہمیں ادھار بھی لینی پڑتی ہے، ہمیں اس پہ سود بھی دینا پڑتا ہے۔ یہ قیمتی وسائل پچھلے 10 سال میں جو اس صوبے میں خرچ ہوئے ہیں وہ 10,000 ارب روپے ہیں۔ اس 10,000 ارب روپے اور 10 سال کا ان انٹرپٹڈ رول سے اس ملک کی، اس صوبے کی خاص طور پہ تقدیر کو بدلنا تھا۔ حقائق آپ کے سامنے ہیں۔ ہیومن کیپٹل انڈیکس جو پاورٹی کو دیکھتی ہے، ایجوکیشن کو دیکھتی ہے، وہ بتا رہی ہے کہ پاکستان دنیا کے سب سے بدترین ممالک میں ہے۔ 134 آؤٹ آف 157 اس کی رینکنگ ہے۔ مدر اینڈ چائلڈ ہیلتھ کیئر میں دیکھیں تو 60 پر 1000 ڈیتھس آج بھی اس پنجاب میں ہو رہی ہیں۔ اگر آپ پنجاب کا پورا لینڈسکیپ دیکھیں تو بڑا کلیئر ڈیوائیڈ ہے۔
جو 3 ڈویژنز ہیں ساؤتھ کی، اس میں ہر دوسرا رہنے والا وہ پاورٹی کا شکار ہے، وہ غربت میں رہ رہا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر 10,000 ارب روپے ہوں، آپ کی ترجیحات کیا ہیں صوبے کی؟ صوبے کا مینڈیٹ ہے صحت، تعلیم، تحفظ۔ آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے پہلے ان پرائورٹیز کو پورا کیا جائے، پھر آپ آئیں بجلی کے کارخانے لگانے۔ بجلی کا کارخانہ فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے، اٹس اے فیڈرل پروگیٹو۔ آپ میس ٹرانزٹ ضرور لگائیں، مگر ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، پہلے اپنی بنیادی ضروریات پورے کرنے کا ہے۔ کچھ آدھے چھوڑے ہوئے پروجیکٹس جو ادھورے چھوڑے گئے تھے، ان کا میں خالی ایک موٹا سا آپ کو اگر حساب بتاؤں تو 500 ارب سے اوپر کے ایسے پروجیکٹس پہ پیسے خرچ ہوئے جس سے ہم صوبے کی ہیلتھ کی پوری لینڈسکیپ بدل سکتے تھے۔ 83 ہاسپٹل سٹیٹ آف دی آرٹ اگر ہم بنا دیتے تو ہم اکنامک پروڈکٹیوٹی میں بھی ایڈ کرتے۔ اگر ہم یہی پیسے سے تقریباً 44 لاکھ بچوں کو کچی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک فری ایجوکیشن دے سکتے ہیں تاکہ وہ ایکٹیو اور پروڈکٹیو ممبر بن سکیں اپنی سوسائٹی کا۔ گروتھ اگر آپ نے حقیقی معنوں میں کرنی ہے تو آپ کو ہیومن کیپٹل میں، ہیومن ڈیولپمنٹ میں انویسٹ کرنا ہوگا۔ ہم نے آتے ہی اپنی حکومت کے بنیادی ستون، طرز حکمرانی کے فلسفے کو بڑے غور سے سوچا۔ اس پہ ہم نے 3 بنیادی ستونوں پہ میں آج بات کروں گا: گورننس، معیشت اور اس صوبے کی عوام۔ ان سب کو دیکھتے ہوئے ہم نے اپنی ترجیحات روزگار کے مواقع، تعلیم اور صحت کے بہتر اقدامات، احساس، اس عوام کا احساس، اس طبقوں کا احساس جن کو بڑے عرصے سے محروم رکھا گیا ہے، اور ایک یکساں پنجاب کا خواب کہ پنجاب کا ہر رہنے والا اس کے پاس ہر قسم کی بیسک فیسلٹی ہونی چاہیے۔ اینڈ ابو آل رول آف لا، اکاؤنٹیبلٹی اینڈ ٹرانسپیرنسی۔ دا لا از آل فار ایوری بڈی۔ غریب امیر کے لیے ایک ہی چیز ہے۔ میں ذرا گورننس کے بارے میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ شاید یہاں ضرور کمی ہے کہ ہماری حکومتی نعرے اور باتیں شاید اس زور کی نہ ہوں، مگر حکومت اپنے قلم سے چلتی ہے، ڈیسیجن میکنگ سے چلتی ہے۔ حکومت کو اگر آپ نے دیکھنا ہے تو اس کو جج کرنے کے گورننس ماڈل کے اندر دیکھنا ہے کہ اس نے کتنے ڈیسیجن میکنگ آئٹمز پہ ڈیسیجنز لی ہیں، کتنے ایجنڈا آئٹمز کو ڈسپوز کیا ہے۔ آپ کے سامنے ہے اسکرین پہ، اگر آپ دیکھیں کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ، انکلوسیو، اینڈ آئی مسٹ گیو کریڈٹ ٹو دی آنریبل چیف منسٹر کہ انہوں نے فرد واحد والا رول نہیں اپنایا، انہوں نے اپنے کیبنٹ کی بات سنی۔ پالیسی اگر بنی ہیں 8 محکموں کی پہلی باری پالیسیز آئی ہیں، ایگریکلچر کی آئی ہے، لیبر کی آئی ہے، آپ کی اس کے علاوہ ہیلتھ میں انیشیٹیوز جو آئے ہیں، انڈسٹری کی پالیسی آئی ہے، واٹر کی آئی ہے، لیبر کی آئی ہے۔ اس میں ہم نے تھرڈ پارٹی اسپیشلسٹ کو بھی بلایا ہے۔ یہ پالیسی فریم ورک ہوگا تو آگے کام چلے گا اس کی بیس کے اوپر، تاکہ ایک کلیکٹیو وزڈم، ویل تھاؤٹ آؤٹ آپ کا ڈیولپمنٹ پروگرام ہو، آپ کا گورننس پروگرام ہو، اس کے مطابق ہم چلیں۔ اور یہ فگر اس کی گواہی دیتا ہے کہ اس حکومت نے اپنے 2 سال میں 2064 ایجنڈا آئٹمز پہ بحث کی ہے، ڈیسائیڈ کیا ہے، اس کو ڈسپوز آف کیا ہے، جبکہ پچھلی حکومت کے پورے 5 سال کے اندر بھی وہ 1929 پہ کھڑے رہ گئے۔ تو as far as decision making is concerned ہم قلم کی طاقت سے چل رہے ہیں۔ اینڈ ہمیں یہ بھی مجھے فخر محسوس ہوتا ہے بتاتے ہوئے کہ لیجسلیشن بھی بڑی ایک امپورٹنٹ رول ہے گورنمنٹ کا، ممبرز آف پارلیمنٹ کا، اس حکومت کا۔ پرنسپل لیجسلیشن جس سے مراد ہے کہ وہ پہلے کبھی نہ آئی ہو، جیسے انفیکشس ڈیزیزز کا ہو، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ایکٹ اتھارٹی جو بنائی گئی ہے، اس ٹائپ کی۔ پنجاب نے اس میں تاریخ ساز ریکارڈ قائم کیا ہے کہ دس از دا میکسیمم نمبر آف لیجسلیشن۔ اور اگر پارلیمنٹ کا کمپوزیشن دیکھیں تو ایسی لیجسلیشن ایسی پارلیمنٹ سے پاس کرانا بھی کریڈٹ گوز ٹو دا گورنمنٹ۔ دوسری چیز گورننس کی میں بھی بات کر رہا ہوں۔ گورننس کس چیز سے آپ جج کرتے ہیں؟ اپنی ڈیسیجن میکنگ سے، اور دوسرا آپ جج کرتے ہیں کہ اس نے انڈر پریشر، لیڈر کا اصلی ٹیسٹ لیڈرشپ کا ہوتا ہے کہ اس نے
अंडर प्रेशर कैसे परफॉर्म किया, ये आपके सामने है। दुनिया का एक आलमी अजाब जिसको कहें अ पैंडेमिक, देयर इज नो वे टू कंपेयर डेंगी विद कोविड-19। ये अदाद शुमार आपके सामने है। प्रोएक्शन में शायद और सूबे बड़े लग रहे हों, अगर आप डेथ पर 100,000 देखें तो पंजाब सिंध 2.5 टाइम्स ज्यादा है पंजाब से। ये किस तरह मुमकिन हुआ? मैं जरा इसकी वजाहत करना चाह रहा हूं कि ये तो एंड रिजल्ट है कि हमने अपने हेल्थ केयर सिस्टम पे वो लोड ही नहीं आने दिया, और जो लोड आया है उनको हमने कोशिश की है कि सेहतयाब करें। ये मुमकिन करने के लिए 63,000 हेल्थ केयर इंडिविजुअल्स को 63,000 हेल्थ केयर इंडिविजुअल्स को WHO गाइडलाइंस के मुताबिक ट्रेनिंग दी गई। जो प्रोटेक्टिव पर्सनल इक्विपमेंट था 16 लाख से ऊपर वो प्रोवाइड किए गए। हमने कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की, ट्रेसिबिलिटी की, कौन से लोग हैं जो वेक्टर्स बन सकते हैं, जो ज्यादा फैलाव कर सकते हैं, और उसके तहत 4,30,000 से ऊपर लोगों को हमने क्वारंटाइन किया, उनको लॉक किया, उनके महदूद किया उनकी इंटरेक्शन विद अदर पीपल, ताकि इसके स्प्रेड को रोका जाए। जखीरा अंदोजी शुरू हो जाती है ऐसे हालात में तो 2,35,000 वायलेशंस हमने नोट की और उनके खिलाफ हमने कार्रवाई की। 200 क्वारंटीन सेंटर्स बनाए, 8 फील्ड हॉस्पिटल्स बनाए। पंजाब के अंदर जब ये वबा आई तो टेस्टिंग कैपेसिटी ऑलमोस्ट 0 थी। आज मैं फख्र से कह सकता हूं कि एक दिन के अंदर हम इन 6 हफ्तों के अंदर, बल्कि जब ये इनिशियल 6 वीक्स आए तो हमने अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी 17,000 पे ले गए पर डे इस प्रोविंस के अंदर। ये सारे एक्शंस लिए तो आपको नजर आ रहा है कि डेथ रेट कंट्रोल में ला गया है, क्योंकि हमने अपने हेल्थ सेक्टर पे वो लोड आने ही नहीं दिया। अब मैं इस कोविड-19 का जितना ही बड़ा ये मुज़र बीमारी हेल्थ के लिए है, उतनी ही बड़ी मईशत के लिए है। ये मुल्कों ने किस तरह रिएक्ट किया है, दुनिया ने कैसे किया है। पंजाब सूबे का मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि एक तो हमने इसकी सिटीज़न का सोचा कि जो गरीब तरीन दिहाड़ीदार तबका है उसका किस तरह ख्याल रखा जाए। पंजाब वो वाहिद सूबा है जिसने अपनी जेब से फेडरल एहसास प्रोग्राम के अंदर भी 10 अरब रुपए के करीब कंट्रीब्यूट किए हैं ताकि उसकी मैक्सिमम आउटरीच हो सके। 65 लाख लोगों को स्टाइपेंड मिला है। 65 लाख हेड्स ऑफ द फैमिली का मुराद है। अगर हमारे यहाँ एवरेज 5 और 6 के दरमियान है एक फैमिली की, तो इस 11 करोड़ आवाम के 3 करोड़ लोगों को, उनके फैमिली हेड्स को, 1/3 पॉपुलेशन को हमने कुछ ना कुछ अपनी तरफ से कोशिश जरूर की है, और हमने 78 अरब रुपए उनके अंदर डिस्ट्रीब्यूट किए हैं ताकि एक इमीडिएट रिलीफ उनको प्रोवाइड की जा सके। इसके अलावा बिजनेसेस, और इसका फोकस ये मैं आपको इमीडिएट रिस्पॉन्स के बारे में बता रहा हूं, हमने टैक्स रिलीफ दिया। हमने स्पेशल मीटिंग कॉल करके कहा कि इतने इस महकमे, इस सेक्टर के अंदर हम ये टैक्सेस नहीं लेंगे, और हमने इस ट्रेडिशन को आगे लेके चले हैं इस माली साल के लिए, क्योंकि हमारा ये फैसला है कि बिजनेस को ग्रो कराएंगे। बिजनेस फर्स्ट, टैक्सेशन विल फॉलो लेटर, क्योंकि बिजनेस से एम्प्लॉयमेंट होनी है। हमारे लॉन्गर टर्म रिस्पॉन्स के अंदर हमने 3 मेजर चीजें उसमें रखी। हमने 50 अरब रुपए इस बजट के अंदर रखे हैं कि अगर ये वबा दोबारा आती है या इससे रिलेटेड एक्सपेंडिचर्स आते हैं तो उसके लिए हमारे पास कंटिंजेंसी हो। हमने 30 अरब के डेवलपमेंट प्रोग्राम के अंदर ऐसी स्कीमें रखी हैं, स्मॉल स्कीम्स, पब्लिक वर्क्स प्रोग्राम, जिसमें आप भल सफाई भी शामिल कर सकते हैं, जहां मैक्सिमम लेबर की खपत हो सके, जहां पे आपका रोजगार के मौके फराहम हो सके, ज्यादा से ज्यादा लेबर इंटेंसिव वर्क हो। और हमने अपनी इंडस्ट्रीज को पाकिस्तान, पंजाब की तारीख के अंदर सबसे बड़ा टैक्स रिलीफ पैकेज दिया है ऑफ प्रोविंशियल टैक्सेस, जो कि 56 अरब रुपए का है। कुछ बात मैं अब मईशत के बारे में करना चाहूंगा। ये इंप्रूवमेंट जो आप देख रहे हैं इस वक्त स्क्रीन पे, ट्रेड डेफिसिट तकरीबन 38 अरब से अगर 21 अरब पे आया है। करंट अकाउंट डेफिसिट जो पहली बारी पिछले 5 सालों के बाद आज करंट अकाउंट सरप्लस कहलाया जा सकता है।
ये नेगेटिव 20 बिलियन से हमने 0.4 सूबाई वजीर खजाना हाशिम जवाबक मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि अवामी मसाइल के हल के जरिए फलाही रियासत के लिए कोशां हैं।